بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. Today our topic is general characteristics of phylum Porifera or diagnostic characteristic of phylum Porifera. What are the different animals that included in the phylum Porifera? Generally, the members of phylum Porifera is known as sponges. For the first time, the word was used by Robert Grant in 1836 for these organisms, which we now call poriferans or sponges, because their body contains large number of pores on their surface, which we call ostia, or and for this reason Robert Grant named them as porifera, because it is a Latin origin word, and it means pore bearing or pore bearing body. That's why he named it phylum Porifera or Poriferans. तो रॉबर्ट ग्रांट ने पहले सबसे पहले ये वर्ड यूज़ किया इन ऑर्गेनिज्म के लिए पोरेफ्रा का, क्योंकि इनके बॉडी में सरफेस पे बहुत ज़्यादा पोर्स होते थे. इस वजह से पोरेफ्रा का नाम दिया उसने 1836 में इन ऑर्गेनिज्म को. कॉमनली हम इनको स्पॉन्जेस कहते हैं. फाइलम पोरेफ्रा के मेंबर्स को हम स्पॉन्जेस कहते हैं. जितने भी एनिमल्स फाइलम पोरेफ्रा में इंक्लूडेड है, उसको कॉमन नेम उसके लिए जो यूज़ होता है वो स्पॉन्जेस यूज़ होता है. ठीक, तो इसके मेन कैरेक्टरिस्टिक, जनरल कैरेक्टरिस्टिक क्या है वो हम डिस्कस करेंगे. तो ये क्लियर हुआ कि फाइलम पोरेफ्रा को फाइलम पोरेफ्रा क्यों कहते हैं. ये वर्ड फर्स्ट टाइम किसने यूज़ किया? रॉबर्ट ग्रांट ने. उसने इसको ये नाम क्यों दिया? क्योंकि इनके बॉडी के सरफेस पे बहुत ज़्यादा पोर्स दिखाई देते और इसी वजह से पोरस बॉडी का वर्ड यूज़ किया गया, यानी पोर बेयरिंग बॉडी. ठीक है, सो लैटिन पोरस बेयरिंग बॉडी यानी पोर बेयरिंग बॉडी. तो रॉबर्ट ग्रांट ने ये वर्ड इसके लिए यूज़ किया और कॉमनली हम इनको स्पॉन्जेस कहते हैं. फाइलम पोरेफ्रा पैराजोआ ग्रुप में आते हैं, यानी अगर एनिमल ग्रुप को हम डिवाइड करें, फुल एनिमल्स को हम डिवाइड करें तो पैराजोआ कैटेगरी में ही आते हैं. मतलब एक हम कहते हैं कि प्रोटोजोआ और मेटाजोआ, फिर मेटाजोआ में पैराजोआ एंड यूमेटाजोआ. तो ये असल में पैराजोआ ग्रुप में आते हैं, क्योंकि इनकी फीचर्स है कि दे डोंट हैव एनी टिश्यूज. तो जनरली अगर हम शॉर्टकट इसको डिफाइन करना चाहते हैं तो दे आर सेडेंट्री, दे आर मल्टीसेलुलर सेडेंट्री डिप्लोब्लास्टिक एनिमल्स. दे आर मल्टीसेलुलर सेडेंट्री डिप्लोब्लास्टिक एनिमल्स. तो इसकी कैरेक्टरिस्टिक स्टार्ट करते हैं. What are the different characteristics of phylum Porifera? First, they are multicellular, यानी मल्टीसेलुलर होते हैं, बहुत ज़्यादा सेल्स इसमें मौजूद होते हैं. यानी प्रोटोजोआ, इससे हमने पहले एक चैप्टर जो पढ़ा, दे वर कंपोज्ड ऑफ ओनली वन सेल. उनकी पूरी बॉडी एक सेल की बनी होती थी. बॉडी एन एग्रीगेशन ऑफ सेवरल टाइप ऑफ सेल. क्या मतलब है? आगे आ जाएगा कि दे डोंट हैव एनी ट्रू टिश्यूज. सो मल्टीसेलुलर होते, लेकिन body just an aggregation of several type of cells differentiated for various function. हर सेल यानी बहुत ज़्यादा किस्म के सेल्स होते हैं, हर सेल का अपना एक फंक्शन होता है. some of which are organized into incipient tissue, यानी कोई ट्रू टिश्यू नहीं होती. कुछ ऐसे होते हैं कि थोड़े बहुत एक दूसरे पे डिपेंडेंट होते हैं, different types of cells, so they can make an incipient tissue. incipient mean early stage या प्रिमिटिव टाइप ऑफ टिश्यू, लेकिन स्टिल हम इसको ट्रू टिश्यू नहीं कहते, क्योंकि बहुत कम कोऑपरेशन और इंटीग्रेशन होती है इन टाइप ऑफ सेल्स में,
पोरेफ्रा की, यानी बहुत थोड़े लेवल की डिपेंडेंसी होती है एक दूसरे पे और इंटीग्रेशन होती है। यानी ट्रू टिश्यूज वो होते हैं जिनमें सेल्स ज़्यादातर, यानी एक सेल एक काम करते हैं, दूसरा सेल दूसरा काम करते हैं और ये एक खास फंक्शन परफॉर्म करते हैं ओवरऑल बॉडी के लिए, तो इसको हम इंटीग्रेशन ट्रू टिश्यूज कहते हैं। इंसिपिएंट टिश्यू यानी एट द अर्ली स्टेज, बिगिनिंग ऑफ द टिश्यू, यानी ओरिजिन ऑफ द टिश्यू, लेकिन ये भी ज़्यादातर स्पॉन्जेस में नहीं होते, यानी some of the type of cells organized into incipient tissue with some integration. However, the pinacoderm, ये recent एक changes है, यानी बहुत पहले से हम पोरेफ्रा में आते हैं कि पढ़ते आ रहे हैं कि कोई ट्रू टिश्यू नहीं होती, अब भी यही कंसेप्ट चलता है, लेकिन अब जो नए डिस्कवरीज वगैरह हुए तो उनमें ये देखने को मिलता है कि होमोस्क्लीरोमार्फ स्पॉन्जेस जो है, ये एक क्लास है पोरेफ्रा में। होमोस्क्लीरोमार्फ स्पॉन्जेस जो है, इनमें ट्रू टिश्यू की तरफ एक एडवांस स्टेप लिया गया है, मतलब कि द पेनाकोडर्म अप्रोचेस अ ट्रू टिश्यू एपिथेलियम एंड होमोस्क्लीरोमार्फ स्पॉन्जेस। क्लियर? यानी हाउएवर द पेनाकोडर्म अप्रोच है, ये एक एक्सेप्शन है कि होमोस्क्लीरोमार्फ में ट्रू टिश्यू जैसा पेनाकोडर्म मौजूद, यानी द पेनाकोडर्म इज मोर अलाइक ट्रू टिश्यू विच फॉर्म एपिथेलियम। ठीक, तो क्लियर हुआ ये पॉइंट। ज्यादातर यानी स्टिल यही कंसेप्ट है, आगे भी हमें मिलेगा देखने को कि ट्रू टिश्यूज एब्सेंट होते हैं, लेकिन ट्रू टिश्यू जैसे यानी होमोस्क्लीरोमार्फ स्पॉन्जेस में उनका पेनाकोडर्म तकरीबन ट्रू टिश्यू जैसा एपिथेलियम बनाया होता है, मतलब यानी एक एपिथेलियम इज अ प्रॉपर टिश्यू, इज अ ट्रू टिश्यू ऑफ हाई एनिमल्स। तो पेनाकोडर्म होमोस्क्लीरोमार्फ स्पॉन्जेस का तकरीबन एपिथेलियम उसने बनाया होता है, और एपिथेलियम को हम ट्रू टिश्यू कहते हैं, लेकिन स्टिल नो टिश्यू का कंसेप्ट फाइलम पोरेफ्रा के लिए यूज होता है कि दे डोंट हैव एनी ट्रू टिश्यू, बट दीज आर द रीसेंट डिस्कवरीज एंड एक्सप्लोरेशन। बॉडी विथ पोर्स, ये मैंने बता दिया कि इनके बॉडी के सरफेस पे बहुत ज़्यादा पोर्स होते हैं, ऑस्टिया, जो अंदर कैनाल्स के साथ कनेक्टेड होते हैं, और उसमें फिर चैम्बर्स होते हैं that form a unique system of water current on which sponges depend for food and oxygen. यानी body with pores, canals and chambers. Body वो होल्स, उसमें पाइपिंग सिस्टम, एक प्रॉपर वाटर पाइपिंग सिस्टम है इनके बॉडी में, जिससे बॉडी में वाटर एंटर होता है ऑस्टिया के थ्रू, उन कैनाल से, चैनल से या कैनाल से पास होके फ्लैजिलेटेड चैम्बर्स में जाता है। लार्ज चैम्बर्स होते हैं या स्मॉल चैम्बर्स होते हैं जिसमें फ्लैजिलेटेड सेल्स होते हैं, और वो प्रॉपर बॉडी में स्प्रेड होता है, यानी वाटर सर्कुलेट करती है और दूसरे एंड पे ऑस्कुलम के थ्रू निकालती है। इस सिस्टम को वाटर कैनाल सिस्टम कहते हैं, और ये इनकी एक डिस्टिंग्विशिंग फीचर है, एक डायग्नोस्टिक कैरेक्टर है कि दे हैव अ वाटर कैनाल सिस्टम। सो बॉडी विथ पोर्स, कैनाल्स एंड चैम्बर्स, यानी अ प्रॉपर वाटर करंट सिस्टम आप कह सकते हैं या वाटर कैनाल सिस्टम कह सकते हैं। इसको हम अलहदा एज अ सेपरेट टॉपिक पढ़ेंगे। दैट फॉर्म अ यूनिक सिस्टम ऑफ वाटर करंट्स ऑन, यानी जिसको हम वाटर करंट सिस्टम और वाटर कैनाल सिस्टम कहते हैं, विच स्पॉन्ज डिपेंड फॉर फूड एंड ऑक्सीजन। और ज़्यादातर फंक्शंस बॉडी के लिए, स्पॉन्ज के बॉडी के लिए यही वाटर कैनाल सिस्टम परफॉर्म करता है। इसमें मेन जो फंक्शन है वो है कि फूड लाना, वाटर जब एंटर होता है तो उसमें सस्पेंडेड फूड पार्टिकल्स होते हैं, वो बॉडी में ऑस्टिया के थ्रू एंटर होता है, और इसके साथ साथ डिजोल्व ऑक्सीजन भी लेकर आते हैं। तो सर्वाइवल ऑफ द स्पॉन्ज डिपेंड्स ऑन दिस वाटर करंट्स पासिंग थ्रू द वाटर कैनाल सिस्टम। मोस्टली मैरीन, ऑल एक्वेटिक, ज़्यादातर यानी मैरीन है, कुछ सारे एक्वेटिक है। ठीक है, पानी के बाहर आपको स्पॉन्ज नहीं मिलेगा लिविंग कंडीशन में, यानी विदाउट वाटर दे कैन नॉट सर्वाइव, जैसे मैंने आपको कहा, यानी वाटर कैनाल सिस्टम के थ्रू मुसलसल वाटर का फ्लो होना ये इनके लिए सर्वाइवल के लिए ज़रूरी है। तो सब के सब एक्वेटिक है,
زیادہ تر میرین ہے یعنی سی واٹر میں رہتے ہیں، کچھ ایسے ہیں جو فریش واٹر سپونجز ہے یعنی فریش واٹر میں پائے جاتے ہیں۔ سپونجیلا اس کا ایگزامپل ہے، ایک سپونجیلا اس کا ایگزامپل ہے۔ ریڈیل سیمیٹری اور نن یعنی سیمیٹری میں یا ایسیمیٹریکل ہوتے ہیں، ایسیمیٹریکل کوئی سیمیٹری ایگزسٹ نہیں کرتی، مطلب ان کا کوئی مین پلان یا ایکسس باڈی کا نہیں ہوتا سینٹرل ایکسس، لیکن کچھ میں ریڈیل سیمیٹری پائی جاتی ہے۔ ٹھیک، یہ ہم نے پڑھا ہے کہ واٹ از ریڈیل سیمیٹری۔ آؤٹر سرفیس آف فلیٹ پیناکوسائٹس، باہر سرفیس پہ یہ ٹائپس آف سیلز ہے۔ ففتھ نمبر پوائنٹ میں کہ what are the different types of یعنی what are the different main types of cells present in the sponge body، اس پہ بھی علیحدہ ایک ٹاپک ہے، اس کے اندر ہم پڑھیں گے اس فائلم میں۔ یعنی آؤٹر سرفیس پہ فلیٹ سیلز ہوتے ہیں پیناکوسائٹ جو باڈی کے لیے ایز اے کور کا کام کرتے ہیں، جس طرح ہائر اینیمل میں اسکن ہے، ٹھیک، یا ایپیتھیلیم ہوتا ہے، تو فلیٹ پیناکوسائٹس باڈی سرفیس پہ باہر موجود ہوتے ہیں۔ موسٹ انٹیریئر سرفیس اور انٹرنل سائڈ پہ جو یعنی سپونجوسیل ہوتی ہے کامن سپونجز میں، اس سپونجوسیل کی لائننگ جو ہے وہ فلیجیلیٹڈ کالر سیلز کوانوسائٹس ہوتے ہیں، وہ موجود ہوتے ہیں۔ موسٹ انٹیریئر سرفیس lined with flagellated collar cells, choanocytes that create water currents. A gelatinous protein matrix called mesohyl contains، جس کو ہم میزوہائل بھی کہتے ہیں اور میزاگلیا بھی بعض لوگ کہتے ہیں، جن میں ایک خاص قسم کے سیلز موجود ہوتے امیبوسائٹس، امیبوسائٹس آف ویریس ٹائپس، اور اس کے ساتھ ساتھ اسکیلیٹن کے کچھ ایلیمنٹ جس کو ہم سپیکیولز کہتے ہیں۔ تو باڈی میں یہ باڈی کا میک اپ ہے، مین ڈیزائن ہے کہ باڈی میں باہر سرفیس پہ فلیٹ پیناکوسائٹس ہوتے ہیں جو باڈی کور بناتے ہیں، پھر اور انٹرنل سائڈ پہ مطلب انٹرنل جو ان کی سپونجوسیل کیویٹی ہوتی ہے ان میں فلیجیلیٹڈ کالر سیلز ہوتے ہیں جن کو کوانوسائٹس کہتے ہیں، دیٹ کریٹ واٹر کرنٹس، یعنی یہ فلیجیلیٹڈ سیلز ان کی جو فلیجل ہے یہ بیٹ کر کے یہ مسلسل واٹر کو سک اپ کرتے ہیں تھرو اوسٹیا، اور یہ پاس آن ہوتی ہے پھر تھرو دا باڈی اور اوسکولم کے تھرو باہر نکل جاتے ہیں۔ تو فلیجیلیٹڈ کالر سیلز اس کے بارے میں ایک امپورٹنٹ پوائنٹ ہے کہ اٹ از دا یونیک ٹائپ آف سیلز ان پوریفرا، یہ باقی کسی بھی اینیمل فائلم کے ممبرز میں آپ کو نہیں ملیں گے۔ It only exists in the members of phylum Porifera. کلیئر، یعنی یہ صرف فائلم پوریفرا میں ایگزسٹ کرتے ہیں کوانوسائٹ فلیجیلیٹڈ کالر سیلز۔ اس کا ہم پھر ڈیٹیل سے پڑھیں گے، یہاں پہ اس وجہ سے میں نے ڈائیگرام انوالو نہیں کیا۔ تو آگے ہم ڈیٹیل سے باڈی پلان پڑھیں گے کہ کس طرح کی باڈی ہوتی ہے، تو ہم وہاں پہ ڈسکس کریں گے۔ دیٹ کریٹ واٹر کرنٹس، ٹھیک ہے، جیلیٹینس پروٹین ان دونوں میں یعنی کوانوسائٹ کے لیئر میں اور پیناکوسائٹ کے لیئر میں، یعنی ایک آؤٹر کور ہے ایک انٹرنل کور ہے، ان کے درمیان باڈی وال میں میزوگلیا یا میزوہائل ہوتا ہے، یعنی جیلیٹینس پروٹین میٹرکس ہوتا ہے فلوئڈ، جن میں کچھ سیل سسپینڈڈ ہوتے ہیں جس کو ہم امیبوسائٹس کہتے ہیں، کیونکہ وہ امیبا لائک موو کرتے ہیں اس وجہ سے امیبوسائٹس کہتے ہیں، یا ارکیوسائٹ کا ورڈ بھی یوز ہوتا ہے۔ تو امیبوسائٹس میں پھر سب ٹائپس ہے، وہ بھی ہم بعد میں پڑھیں گے، ٹھیک۔ سو امیبوسائٹس آف ویریس ٹائپس اینڈ اسکیلیٹل ایلیمنٹس، اسپیکیولز بھی اس میں موجود ہوتے ہیں۔ تو 3 مین پورشنز ہوتے ہیں باڈی وال میں، ایک پیناکوسائٹ کا لیئر آؤٹر سائڈ پہ، ایک انٹرنل لیئر آف سیلز فلیجیلیٹڈ کالر سیل، اور درمیان میں میزوگلیا یعنی جیلیٹینیس پروٹین میٹرکس ہوتا ہے جس میں سیل سسپینڈڈ ہوتا ہے جس کو ہم امیبوسائٹس کہتے ہیں، اس میں پھر سب ٹائپس ہے بہت زیادہ۔ اس کے ساتھ ساتھ میزوگلیا میں اسپیکیولز بھی موجود ہوتے ہیں جو اسکیلیٹل فنکشن پرفارم کرتے ہیں، کلیئر۔ نیکسٹ پوائنٹ ہے اسکیلیٹل اسٹرکچر۔ تو اسپیکیولز اور اسپونجن پروٹین سے، اگر آپ شارٹ کٹ آپ سے کوئی پوچھے کہ پوریفرا میں اسکیلیٹن کس چیز سے بنا ہوتا ہے، تو اسپیکیولز آپ کے ذہن میں ہونا چاہیے اور اسپونجن پروٹین آپ کے ذہن میں ہونا چاہیے، ٹھیک۔ تو اسکیلیٹل اسٹرکچر آف فائبریلر کولاجن، اسپونجن از اے موڈیفائڈ کولاجن یو کین سے، جو میں نے بتایا اسپونجن
is a protein which you can call a modified collagen. Skeletal structure of fibrillar collagen, a protein, and a calcareous or siliceous crystalline spicule, often combined with variously modified collagen, spongin. Type 4 collagen, characteristics of other animals, occurs only in homoscleromorph sponges. क्लियर हुआ? यानी क्या मतलब है कि स्केलेटल स्ट्रक्चर फाइब्रिलर कोलाजन एक प्रोटीन यानी फाइब्रिलर कोलाजन जिसको हम यू कैन से स्पॉन्जिन कहते हैं. स्केलेटल किस चीज़ से बना होता है? फाइब्रिल कोलाजन और कैल्केरियस और सिलिकॉन डाइऑक्साइड, कैल्केरियस CaCO3 कैल्शियम कार्बोनेट या सिलिशियस क्रिस्टलाइन स्पिक्यूल, वो नीडल शेप स्ट्रक्चर्स होते हैं, सिलिका से बने होते हैं या कैल्शियम कार्बोनेट से बने होते हैं, और साथ में ये थर्ड कंपोनेंट यानी फाइब्रिलर कोलाजन. तो इन तीन चीज़ों से इनका स्केलेटन बना होता है. क्लियर हुआ? मतलब फाइब्रिलर कोलाजन से स्केलेटल स्ट्रक्चर बने होते हैं, कैल्केरियस और सिलिशियस स्पिक्यूल से बने होते हैं यानी कैल्शियम कार्बोनेट के स्पिक्यूल्स, ये नीडल लाइक स्ट्रक्चर्स होते हैं, या सिलिकॉन डाइऑक्साइड के स्पिक्यूल्स, often combined with variously modified collagen, often combined with variously modified collagen, spongin, protein. ये अक्सर किस चीज़ से बने होते हैं? मतलब स्पिक्यूल और स्पॉन्जिन, ये ज़्यादातर में या स्पिक्यूल्स मौजूद होते हैं या स्पॉन्जिन मौजूद होते हैं. बाज़ में ये कंबाइन होते हैं, मतलब स्पिक्यूल भी साथ में है और स्पॉन्जिन भी साथ, दोनों स्केलेटल स्ट्रक्चर बनाते हैं, स्केलेटल फ्रेमवर्क बनाते हैं. इसके अलावा ये एक एक्सेप्शन है कि टाइप 4 कोलाजन, एक स्पेशल टाइप ऑफ एडवांस टाइप ऑफ कोलाजन जिसको हम टाइप 4 कोलाजन कहते हैं, जो सिर्फ बाकी एनिमल्स में पाया जाता है. मतलब ये सिर्फ होमोस्क्लेरोमॉर्फ स्पॉन्जेस में पाए जाते हैं. यानी टाइप 4 कोलाजन जो कैरेक्टरिस्टिक है दूसरे एनिमल्स का, ओनली अकर्स इन होमोस्क्लेरोमॉर्फ स्पॉन्ज. ये सिर्फ होमोस्क्लेरोमॉर्फा एक नया क्लास, पहले 3 क्लास थे, अब ये 4th क्लास आइडेंटिफाई किया गया है और बनाया गया है. तो होमोस्क्लेरोमॉर्फा कहते हैं उसको, और होमोस्क्लेरोमॉर्फ स्पॉन्जेस में बहुत ज़्यादा एडवांस फीचर है. एक एडवांस फीचर उसमें ये है कि टाइप 4 कोलाजन इज देयर इन देयर स्केलेटल स्ट्रक्चर which was only the characteristic of other animals, but homoscleromorph sponges also have type 4 collagen. ज़्यादातर स्पॉन्जेस में फाइब्रिलर कोलाजन अ प्रोटीन यानी एक प्रोटीन, ये इससे या स्केलेटल बना होता है या स्पिक्यूल से. जो स्पिक्यूल्स है वो भी दो टाइप्स के, सिलिशियस स्पिक्यूल्स और कैल्केरियस स्पिक्यूल्स. मतलब कैल्शियम कार्बोनेट की स्पिक्यूल्स नीडल लाइक स्ट्रक्चर होते हैं जो सपोर्ट करते हैं बॉडी के, और सिलिशियस स्पिक्यूल सिलिकॉन डाइऑक्साइड की स्पिक्यूल्स. ज़्यादातर स्पॉन्जेस में ये कंबाइन फॉर्म में, मतलब स्पिक्यूल्स कंबाइन विद दिस मॉडिफाइड कोलाजन जिसको हम स्पॉन्जिन प्रोटीन कहते हैं. ठीक है, तो ये और स्पिक्यूल्स मिल के ज़्यादातर स्पॉन्जेस में स्केलेटल स्ट्रक्चर और स्केलेटल फ्रेमवर्क बनाते हैं. टाइप 4 कोलाजन सिर्फ होमोस्क्लेरोमॉर्फ स्पॉन्जेस में पाया जाता है. तो आपको पता होना चाहिए कि स्केलेटल स्ट्रक्चर किन किन चीज़ों से, फाइब्रिलर कोलाजन, स्पिक्यूल्स, मॉडिफाइड कोलाजन जिसको हम स्पॉन्जिन कहते हैं, एंड टाइप 4 कोलाजन. लेकिन टाइप 4 कोलाजन में ये एक्सेप्शन है, आपको पता होना चाहिए कि टाइप 4 कोलाजन ओनली प्रेजेंट इन होमोस्क्लेरोमॉर्फ स्पॉन्ज. नो ऑर्गन्स आर ट्रू टिश्यू, ये मैंने पहले बताया कि कोई ऑर्गन नहीं होता, ना कि ट्रू टिश्यू होता है. इंसेपिएंट टिश्यू एग्जिस्ट करते हैं. फर्स्ट पॉइंट पे मैंने ये डिटेल से आपको समझा दिया. डाइजेशन जो है इंट्रासेलुलर, सेल के अंदर फूड डाइजेस्ट किया जाता है. ठीक है, ये डोमिनेंट फॉर्म ऑफ डाइजेशन है, सेल के अंदर फूड डाइजेस्ट किया जाता है. मल्टीसेलुलर बॉडी है लेकिन इस तरह की कोई डाइजेस्टिव कैविटी वगैरह नहीं है. इस वजह से हम कहते हैं, मतलब स्पॉन्जोसील होती है लेकिन वहाँ पे फूड डाइजेशन नहीं होती. स्पॉन्जोसील सिर्फ फूड कलेक्ट करके कवानोसाइट्स इनगल्फ कर लेते हैं और वहाँ पे फिर या अमीबोसाइट में अंदर जब फूड चला जाता है तो फिर डाइजेस्ट होता है. तो इंट्रासेलुलर मीन सेल के अंदर फूड की डाइजेशन होती है. एक्सक्रीशन एंड रेस्पिरेशन ये बाय डिफ्यूजन होती है. बॉडी सरफेस वाटर के साथ बहुत ज़्यादा क्लोज कांटेक्ट में होता है, इस वजह से कोई स्पेशलाइज एक्सक्रीटरी और रेस्पिरेटरी सरफेसेस की ज़रूरत नहीं होती. वाटर जो इनके बॉडी से पास होता है वो ऑटोमेटिकली इससे एक्सक्रीटरी मटेरियल और
ریسپائریٹری ویسٹ جو ہے وہ بھی لیتے ہیں اور ریسپائریٹری گیسز لے کر بھی آتے ہیں، یعنی آکسیجن واٹر میں ڈیزالو ہو کے جب باڈی میں انٹر ہوتا ہے تو ایکسچینج آف گیسز اگر ہوتے ہیں، کاربن ڈائی آکسائڈ لے کے جاتے ہیں اور آکسیجن ان کو دے کے جاتے ہیں۔ ریئیکشن ٹو اسٹیمولائی اپیرنٹلی لوکل، نروس سسٹم ایبسنٹ ہوتا ہے، کوئی نروس سسٹم موجود نہیں ہوتا، یہ بھی آپ کو پتہ ہونا چاہیے۔ ریئیکشن ٹو اسٹیمولائی اپیرنٹلی لوکل کیا مطلب ہے کہ ایک خاص جگہ یعنی جس جگہ کو ڈسٹرب کیا جاتا ہے یا کوئی کیمیکل اسٹیمولائی آتی ہے تو اسی جگہ سے ایک بس ریسپانس ملتا ہے، مطلب کوئی کوآرڈینیشن کوآپریشن پوریفرنس میں نہیں ہے، کوئی نروس سسٹم موجود نہیں ہوتا جو کوآرڈینیٹ کرے، یعنی ایک خاص ریجن انڈیپینڈنٹلی کسی بھی اسٹیمولس کو ریسپانس دیتا ہے۔ اس وجہ سے ہم کہتے ہیں ریئیکشن ٹو اسٹیمولائی اپیرنٹلی لوکل اینڈ انڈیپینڈنٹ ان سیلولر اسپونجز۔ انڈیپینڈنٹ مطلب کوئی ڈیپینڈنسی نہیں ہوتی کہ ہماری باڈی جس طرح ہے کہ فنگرز یا ہاتھ ریئیکٹ کرتا ہے تو پوری باڈی کو پتہ چلتا ہے، یعنی برین کو کی طرف سگنل آتا ہے اور پھر وہ ہم ریسپانس دیتے ہیں۔ اسپونجز میں کوئی نروس سسٹم نہیں ہے، تو جس جگہ کو بھی ڈسٹرب یا اسٹیمولی ملتی ہے وہ انڈیپینڈنٹلی اس کو ریسپانس دیتا ہے، وہ کوئی بھی ہے، وہ لائٹ ہے، وہ کیمیکلز ہے، کوئی بھی وہ ہیٹ ہے، جو بھی چیز ہے وہ انڈیپینڈنٹلی ریسپانس دیتے ہیں۔ بٹ الیکٹریکل سگنل ان سینسیٹیو گلاس اسپونجز، الیکٹریکل سگنلز بعض اسپونجز میں، یعنی یہ ایک ایڈوانس فیچر ہے اور ایک ایکسیپشن ہے کہ سینسیٹیو گلاس اسپونج، سینسیٹیو مین جن میں سیلز میں درمیان میں باؤنڈری نہ ہو۔ سینسیٹیم کس چیز کو کہتے ہیں یہ میں نے شاید پہلے بھی آپ کو بتایا۔ سینسیٹیم پروٹوپلازم کے اس ماس کو کہتے ہیں جس میں یعنی 4-5 سیل کے نیوکلیائی ہیں لیکن ان کے سائٹوپلازم مرجڈ ہے، ملے ہوئے، اس کو ہم سینسیٹیم کہتے ہیں، یعنی کوئی باؤنڈری اسٹیبلش نہیں ہے سیپریٹ سیلز کی۔ نروس سسٹم پروبلی ایبسنٹ، یہ میں نے آپ کو کہا نروس سسٹم ایبسنٹ۔ آل ایڈلٹ سیل اینڈ اٹیچ ٹو سبسٹریٹم، سب کے سب سیڈنٹری ہوتے ہیں، مطلب راکس کے ساتھ یا اوشن میں فلور کے ساتھ اٹیچ ہوتے ہیں، موومنٹ نہیں کر سکتے، پلانٹ کی طرح ایک جگہ پہ اٹیچ رہتے تھروٹ لائف، ٹھیک، صرف گیمیٹس وغیرہ یہ واٹر میں سسپینڈڈ فارم میں ایک جگہ سے دوسری جگہ جا سکتے۔ Asexual reproduction by birds or gemmules، asexual reproduction برڈز کے تھرو یا جیمیولز کے تھرو۔ تھرڈ ایک ٹائپ بعض بکس میں آتا ہے ریڈکشن باڈیز، لیکن مین یہ دو ٹائپس ہے کہ یہ ریپروڈیوس کرتے ایسیکشولی بھی سیکشولی بھی، ٹھیک۔ ایسیکشول ریپروڈکشن برڈز فارمیشن یا جیمیول انٹرنل برڈ جسے ہم کہتے ہیں، ان کے تھرو یہ ایسیکشول ریپروڈکشن کرتے ہیں۔ سیکشول ریپروڈکشن ایگز اور سپرم کے تھرو، یہ بائی سیکشول بھی ہو سکتے ہیں، یونی سیکشول بھی ہوتے ہیں، زیادہ تر بائی سیکشول ہوتے ہیں، مطلب میل اور فیمیل گیمیٹ ایک ہی باڈی میں بنتے لیکن ڈفرنٹ ٹائپس پہ بنتے، ٹائم پہ بنتے، اس وجہ سے یہ سیلف فرٹیلائزیشن پاسبل نہیں ہوتی۔ تو ریفرنس میں ایسیکشول ریپروڈکشن برڈز اور جیمیولز کے تھرو ہوتے ہیں، سیکشول ریپروڈکشن میں یعنی یہ یونی سیکشول بہت کم ہوتے، اسپونجز بائی سیکشول زیادہ تر ہوتے ہیں، مطلب میل فیمیل گیمیٹس دونوں ایک ہی باڈی میں ایگزسٹ کرتے ہیں، بہت کم ایسے ہوتے ہیں کہ جس میں صرف ایک میل یا فیمیل باڈی سیپریٹ ہو، زیادہ تر یہ بائی سیکشول ہوتے ہیں، ٹھیک۔ تو بائی سیکشول تو ہوتے ہیں لیکن سیلف فرٹیلائزیشن نہیں ہوتی، زیادہ تر کراس فرٹیلائزیشن ہوتی ہے۔ کراس فرٹیلائزیشن سے مراد کہ ایک باڈی کا سپرم دوسرے سپونج کے باڈی میں چلا جاتا ہے اور وہاں پہ اس کے ایگ کو فرٹیلائز کرتا ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ یہ ان کے جو گیمیٹس ہے یہ ایک ٹائم پہ میچور نہیں ہوتے، ٹھیک۔ تو ایسیکشول ریپروڈکشن برڈز اور جیمیولز کے تھرو اور سیکشول ریپروڈکشن سپرم اور گیمیٹس کے تھرو۔ کلیئر ہوا؟ لاروی جو ان کی ہوتی ہے وہ فری سویمنگ فلیجیلیٹڈ لاروی ہوتی ہے، فری سویمنگ فلیجیلیٹڈ لاروی ان موسٹ آف دا پوریفرنس، ٹھیک ہے۔ اور یہ پروٹوگائنس ہوتے ہیں، جو میں نے آپ کو کہا کہ یہ
जितनी भी है वो सेक्सुअली रिप्रोड्यूस करते एग्स और स्पर्म, लेकिन ट्रू गैमीट्स, ट्रू गोनेड्स, स्पेशलाइज गोनेड्स इसमें मौजूद नहीं होती। ये भी आपको पता होना चाहिए कि सेक्सुअली रिप्रोड्यूस करते एग और स्पर्म के थ्रू, बट देयर इज नो स्पेशलाइज गोनेड्स, मतलब ओवरी और टेस्टिस मौजूद नहीं होते। ठीक है। इसके अलावा जो मैंने आपको कहा कि ये बाइसेक्सुअल होते हैं, लेकिन फिर भी ये यानी यूनिसेक्सुअल भी हो सकते हैं बाइसेक्सुअल, लेकिन बाइसेक्सुअल केस में भी ये क्रॉस फर्टिलाइजेशन करते हैं। वजह इसकी है कि ये प्रोटोगाइनस होते हैं। प्रोटोगाइनस मतलब कि इनमें जो है वो मेल और फीमेल गैमीट ये डिफरेंट टाइम्स पे मैच्योर होते हैं, यानी पहले एग मैच्योर होती है फिर बाद में स्पर्म मैच्योर होती है, तो टाइम डिफरेंट होता है मैच्योरेशन का दोनों गैमीट्स का, तो दे कैन नॉट फर्टिलाइज ईच अदर। इसको हम प्रोटोगाइनस कहते हैं। प्रोटेंड्री है इसके अपोजिट, जिसमें मेल गैमीट पहले मैच्योर होता है। ठीक है। इनकी लार्वी ज्यादातर फ्री स्विमिंग फ्लैजिलेटेड लार्वी होती है। फ्री स्विमिंग फ्लैजिलेटेड लार्वी, इनमें फिर डिफरेंट नेम्स यूज होते हैं। पेरेन्काइमूला, एम्फीब्लास्टूला, पेरेन्काइमूला, एम्फीब्लास्टूला, सीलोब्लास्टूला, ये डिफरेंट टर्म्स है जो इनके लार्वी के लिए यूज होते हैं। ठीक है। पेरेन्काइमूला और एम्फीब्लास्टूला ज्यादातर यूज होते हैं। सीलोब्लास्टूला भी बाज में मौजूद होते हैं। तो इनके कॉमन नेम्स है लार्वी के, पेरेन्काइमूला और सीलोब्लास्टूला एंड एम्फीब्लास्टूला। ठीक। सो ये इनके कैरेक्टरिस्टिक। नेक्स्ट लेक्चर में हम क्लासिफिकेशन ऑफ पोरेफ्रा पढ़ेंगे।